अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। और आज के शो में हम जिक्र करेंगे कुछ रूल ऑफ लॉ का, कानून, आइन, और इस हवाले से नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप क्या कहते हैं, क्योंकि वो धड़ाधड़ बयानात जारी कर रहे हैं और उनके तेवर कुछ अच्छे नहीं लगते हैं रूल ऑफ लॉ के हवाले से, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के हवाले से। अब गुज़िश्ता रोज़ फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, जो कि इंतहाई बाअसर इदारा है अमेरिका की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट में, उसके डायरेक्टर क्रिस्टोफर रे ने इस्तीफ़ा दे दिया। और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने फ़ौरन एक ट्वीट किया। ट्वीट में उन्होंने, बड़े तफसीली ट्वीट था, ये कहा कि दरअसल महकमा इंसाफ या अमेरिका का महकमा इंसाफ, जस्टिस डिपार्टमेंट, महकमा बेइंसाफ़ी बन चुका था। हम रूल ऑफ लॉ यानी आइन की अमलदारी को बहाल करेंगे तमाम अमरीकियों के लिए। और उन्होंने कहा कि क्रिस्टोफर रे के ज़ेरे कंट्रोल इदारों ने मेरे घर पर गैर कानूनी छापे मारे, मेरे मवाख़ज़े की कोशिश की, फ़र्द जुर्म आयद करने की गैर कानूनी सही भी की गई। इन इदारों ने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करते हुए मासूम अमरीकियों को डराया, धमकाया, उनकी ज़िंदगियां बर्बाद की। उनमें से कई ऐसे लोग हैं जो शायद दोबारा नॉर्मल ज़िंदगी ना गुजार सकें, यानी इतना उनके नफ्सियाती उन पे असर हुआ है कि शायद वो दोबारा नॉर्मल इंसान के तौर पे फंक्शन न कर सकें। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि कानून और इंसाफ को बहाल किया जाएगा, कानून और इंसाफ की अमलदारी को। मैं FBI के तमाम लोगों की इज़्ज़त करता हूँ और वो भी मेरा बड़ा एहतराम करते हैं। अमरीकी अवाम मुनसिफ़ाना मज़बूत निज़ाम इंसाफ चाहते हैं। हमें FBI के, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के असल कैरेक्टर को बहाल करना होगा। अब ट्रंप का ट्वीट बड़ा मानी खेज़ भी था और इससे काफ़ी चेमेगोइयों का सिलसिला भी शुरू हुआ है, क्योंकि अगर जब मैं इसको पढ़ रहा था, और इसमें दिलचस्प बात यह है कि अगर अमरीकी शहरियों क्रिस्टोफर रे और काश पटेल का नाम ना होता तो हो सकता है हम ये समझते कि शायद ये पाकिस्तान के आजकल के हालात या भारतीय कश्मीर की सूरत हाल की बात हो रही है या यूक्रेन का ज़िक्र हो रहा है, क्योंकि इसमें महकमा इंसाफ को बेइंसाफ और FBI ऐसे इदारों के हाथों मासूम शहरियों की, बेगुनाह शहरियों की ज़िंदगियां बर्बाद होने का ज़िक्र है। अब इख्तियारात के गलत इस्तेमाल, मासूम शहरियों को डराने धमकाने का ज़िक्र, उनकी ज़िंदगियां बर्बाद करने का ज़िक्र, अमेरिका में इंटेलिजेंस इदारों और जस्टिस डिपार्टमेंट की इस्लाह और उनके हाथों बेगुनाह लोगों के साथ ज़्यादतियों के ख़िलाफ़ सख्त इक़दामात के ऐलान का पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और यूक्रेन ऐसे ममालिक पर क्या होगा। पाकिस्तान में PTI के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जिस बेदरेग अंदाज में एंटी टेररिस्ट एक्ट का इस्तेमाल किया गया है, छापे मारे गए, गिरफ्तारियां हुई हैं, लोगों के कारोबार ख़राब कर दिए गए, थूक के हिसाब से PTI के रहनुमाओं और कारकुनों को इश्तिहारी मुजरिम करार दिया गया। क्या डोनाल्ड ट्रंप की तवज्जो इधर भी आएगी? इसके साथ ही एक और सवाल भी पैदा होता है कि क्या चीन के साथ अमेरिका के ताल्लुकात बेहतर होंगे, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने 20 जनवरी को अपनी हलबर्दारी की तकरीब के लिए चीनी सदर शी जिनपिंग को बाकायदा दावतनामा भी भेज दिया है। अभी तक बीजिंग से उसकी तस्दीक नहीं हो सकी कि आया सदर शी जिनपिंग हलबर्दारी की तकरीब में शिरकत करेंगे या नहीं, लेकिन वो शिरकत करें ना करें, मैसेजिंग डोनाल्ड ट्रंप ने अच्छी कर दी है कि वो ताल्लुकात की बेहतरी चाहते हैं। जिस अंदाज़ में वो धमकियां वगैरह दी थीं और पहले दौरे हुकूमत में उन्होंने महसूलात के मसले पे एक नई जंग शुरू की थी, गालिबन वो उसका इआदा नहीं करेंगे। तो यही अभी देखना है कि क्या चीनी सदर को दावत देकर अपनी हलबर्दारी की तकरीब में डोनाल्ड ट्रंप चीन अमेरिका ताल्लुकात का एक नया दौर उस्तवार करना चाहते हैं, और अगर ऐसा, इसके अलावा क्या इस सूरत में
یعنی اگر چین اور امریکہ کے تعلقات بہتر ہوتے ہیں تو امریکی آشیرواد سے عالمی بینک اور IMF کی طرف سے جاری عنایتیں پاکستان ایسے ملک پر، مصر پر، کیا وہ جاری رہ سکیں گی؟ صدر بائیڈن کی سربراہی میں یوکرین تنازع میں امریکہ کا ساتھ دینے پر امریکہ نے پاکستان پر بڑی عنایت کی تھی۔ IMF اور ورلڈ بینک کے ذریعے، یعنی تقریباً 2.5 سال سے غیر مشروط قرضے ملتے رہے، نسبتاً آسان شرائط پہ ملے۔ ماضی میں تو بہت $200-400 ملین بھی نہیں ملا کرتے تھے شرائط کی وجہ سے، لیکن امداد اور قرضوں کا سلسلہ جاری رہا صدر بائیڈن کے دور میں، کیونکہ بنیادی طور پہ پاکستان نے یوکرین کے مسئلے پہ امریکہ کا ساتھ دیا، امریکی پالیسی کا ساتھ دیا۔ اس کے علاوہ اور بھی باتیں تھیں، کوئی اسلحہ وغیرہ بھی میرا خیال ہے یہاں سے یوکرین بھیجا گیا۔ مگر کیا یہ عنایت جاری رہے گی اگر یوکرین کی جنگ ختم ہو گئی؟ اور کیا امریکہ چین مفاہمت کے نتیجے میں سی پیک انرجی معاہدوں پر نظر ثانی کا IMF کا مطالبہ ختم ہو جائے گا؟ اور کیا آئین اور قانون کا جو بہیمانہ استعمال اپوزیشن PTI کے خلاف کیا جا رہا ہے وہ سلسلہ ٹرمپ کی وجہ سے رک پائے گا؟ اب ایک طرف ٹرمپ نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ انٹیلیجنس اداروں، سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی اصلاح کریں گے، اور FBI کے نئے ڈائریکٹر کی تعیناتی کو بھی انہوں نے اسی سلسلے کی کڑی قرار دیا ہے۔ پھر ایلون مسک کے تحت وہ ایفیشنسی ڈپارٹمنٹ بھی قائم کیا گیا، جس کے تحت ہزاروں اگر لاکھوں نہیں تو جابس ختم ہو جائیں گی واشنگٹن میں، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ تمام تر کام ریاستوں میں یعنی صوبوں میں ہونے چاہیے۔ اب ایک طرف تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس امر کا اعلان کیا ہے کہ وہ اصلاح کریں گے تمام مرکزی وفاقی اداروں کا، دوسری طرف پاکستان میں فوجی عدالتوں کو 9 مئی کے ملزمان کے خلاف فیصلے سنانے کی اجازت دے دی گئی ہے، یعنی سپریم کورٹ نے یہ اجازت آج دے دی، یعنی جمعے کے روز۔ مگر کیا ساتھ میں یہ بھی کہا کہ فوجی عدالتوں کے فیصلے سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمات کے فیصلوں سے مشروط ہوں گے۔ اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ جسٹس جمال مندوخیل، محمد علی مظہر کے علاوہ دوسرے جج بھی فوجی عدالتوں پر آئین کے آرٹیکل 8 کی روح سے کیے جانے والے اعتراضات کو فیصلے کی شکل دیں گے یا نہیں، کیونکہ ان کا بنیادی اعتراض یہی ہے کہ آئین کے آرٹیکل 8 مقدم ہے آرمی ایکٹ سے، اور آرمی ایکٹ کا اطلاق صرف فوجیوں پہ کیا جا سکتا ہے، عام شہریوں پہ نہیں۔ لہٰذا اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ اب موسم سرما کی تعطیلات ختم ہونے کے بعد جب اس کیس کی دوبارہ سماعت کرتی ہے تو کیا وہ ان کے اعتراضات ایک فیصلے کی، ایک سالڈ جامع فیصلے کی شکل اختیار کرتے ہیں یا نہیں، اور یہ کہ کیا ٹرمپ نے داخلی طور پہ سیکیورٹی اداروں کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جس جنگ کا اعلان کیا ہے وہ خیالات کیا پاکستان جیسے ممالک کے موجودہ سیاسی حالات کو بھی متاثر کر پائیں گے یا نہیں؟ PTI کے رہنماؤں کی، اس کے خاص طور پہ امریکن پاکستانیز کی بڑی امید ہے کہ بہت جلد اس حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ یا ان کی ٹیم کی طرف سے اعلان ہوگا، اور اگر ان کے ڈونلڈ ٹرمپ کی موجودہ رجحان کو، ان کے جو اس وقت خیالات ہیں ان کو سامنے رکھا جائے تو وہ اعلان ضرور ہوگا، اور اس کا براہ راست اثر پاکستان کے سیاسی حالات پہ بھی ہوگا۔ ہمیں یقین ہے، اور یہی یقین بہت سارے پاکستانیوں کو، لاکھوں پاکستانیوں کو ہے، کیونکہ موجودہ صورتحال میں جو موجودہ صورتحال ہے وہ سسٹینیبل نہیں ہے، اس کا مداوع کسی نہ کسی صورت میں ہونا ہے۔ یہ جو جعلی مقدمے بنائے گئے ہیں، ہزاروں مقدمے ہیں، سینکڑوں گرفتاریاں کی گئی ہیں، یہ سلسلہ غالباً اسی وقت ختم ہوگا جب واشنگٹن سے ڈونلڈ ٹرمپ اقتدار سنبھالنے کے بعد، حلف کے بعد کوئی پالیسی بیان جاری کریں گے، اسی نوعیت کا جس نوعیت کے پالیسی بیانات وہ اپنے اندرونی اداروں کی اصلاح کے لیے جاری کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔